السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، ہاں ہاں میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، ہاں ہاں میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، او ہاشمی او ہاشمی مکی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، ہاں ہاں میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے۔ اللہ کا فرما علم نشرح لک صدرک، منسوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرک، اللہ کا فرما علم نشرح لک صدرک، منسوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرک، جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر چلی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، ہاں ہاں میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے۔ والشمس ضحیٰ چہر انور کی چلک ہے، واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے، والشمس ضحیٰ چہر انور کی چلک ہے، واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے، عالم کو ضیاء جس سے وسیلے سے ملی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، ہاں ہاں میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، ہاں ہاں میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، اور جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی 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 ہے، ہاں ہاں میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، ہاں میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Judges, please note. Code letter B on the stage. السلام علیکم۔ تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، الہام ہے جمع تیرا، الہام ہے جمع تیرا، قرآن ماما میں تیرا، قرآن ماما میں تیرا، ممبر تیرا ہر شے بنی، ممبر تیرا ہر شے بنی، یا رحمت للعالمین، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا
സസധിംഗമ പല സസനിധിനി സസ സങ്കരവരിവയ ഹദിദിനി സസ तू कुजा मन कुजा मुस्तफा मुर्तला या रहमतुल आलमीन तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा अस्सलाम वालेकुम Judges, please note. Code letter C on the stage. उनके लगे दिन में बसाया गए उनके लगे दिन में बसाए गए नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे उनके लगे दिल में बसाए गए नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे एक दिन चला के उनामों की टोले सुल्ली अला की हो की बोले एक दिन चले के उनामों की टोले सुल्ली अला की हो की बोले चम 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 कर रहे हैं उनके लगे दिल में बसाए गए नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे आका के शहर में किटूनों के जाहू में दीकर में बजाओ में आका के शहर में की जूरों के जाओ में दीकर हवों में मतर फजाओं में छोटा सा एक घर से बनाए गए छोटा सा एक घर से बनाए गए नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे उनके लगन दिल में बसाए गए नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे खुशियों की जगह कोई हम नहीं है कुर्बान अगर गुल तुझे पर नहीं है खुशियों की जगह कोई हम नहीं है कुर्बान अगर गुल तुझे पर नहीं है जमजम से हम पर से बनाए गए जमजम से हम पर से बनाए गए नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे उनके लगन दिल में बसाए गए नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे उनके लगन दिल में बसाएंगे नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे नबी नबी कहते मदीने चले जाएंगे अस्सलाम वालेकुम Code letter D on the stage. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نبي يا نبي صلوا
कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू मेरे हरम में फ़कीर आजम तू मेरे हरम में फ़कीर आजम तेरे गुनहरी हलम में तलब ही तलम तेरे गुनहरी हलम में तलब ही तलम तू अता ही अता तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा इल्हाम जामा है तेरा कुरान इमामा है तेरा इल्हाम जामा है तेरा कुरान इमामा है तेरा मिंबर तेरे अर्शे बारी मिंबर तेरे अर्शे बारी या रहमतुल लिल आलमीन तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ तू समंदर में भटकी हुई प्यास हो मेरा घर हक पर और तेरी राह गुजर मेरा घर हक पर और तेरी राह गुजर सिदरतुल मुंतहा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा है फारिश्तों वो सुल्तान मेराज है तुम जो देखो के हैरान हो जाओगे है फारिश्तों वो सुल्तान मेराज है तुम जो देखो के हैरान हो जाओगे सुल्फ तफसीर वल्लैल मन जाएंगी तेरा कुरान सारा नजर आएगा तेरा नजर आएगा तेरा नजर आएगा तेरा नजर आएगा तेरा नजर आएगा मेरे आका इमाम सफर अंबिया नाम पे उनके लाजिम के सल्ली अला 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 तू कुजा मन कुजा मुस्तफ़ा मुजतबा खातिमुल मुरसलीन या रहमतुल लिल आलमीन तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा खैरुल बशर रुतबा तेरा वाज़ेह हक खुतबा तेरा खैरुल बशर रुतबा तेरा वाज़ेह हक खुतबा तेरा पाक तेरे समई सारी जिब्रील अमीन या रहमतुल लिल आलमीन तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू Judges, please note. Code letter E on the stage.
अस्सलाम वालेकुम। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो जिसके लिए महफिलों को कोनों सजी है, फिरदौस सबीर जिसका वसीला से बनी है, वो हाशिमी मक्की मदनी उल अरबी है, वो हाशिमी मक्की मदनी उल अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। अल्लाह की कफर में आलम नशरह लक सदरक मंसूब है जिससे वरफ़अना लक दिक्रक, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। जिस साथ की अल्लाह की कफर में आलम नशरह लक सदरक मंसूब है जिससे वरफ़अना लक दिक्रक, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। अस्सलाम वालेकुम।